हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आजकल पाकिस्तान में आईएमएफ, महंगाई, पेट्रोल की कीमत, हर तरफ यही डिस्कशन चल रही है कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है। आईएमएफ ने पाकिस्तान के ऊपर बहुत सख्त कंडीशंस लगा दिए हैं। तो असल में ये आईएमएफ किस बला का नाम है? पाकिस्तान में इन्फ्लेशन क्यों हो रही है? आज की इस वीडियो पे इन तमाम पॉइंट्स पे बात करेंगे। और इस वीडियो के शुरू में ये मैं एडमिट करता चलूँ कि आई एम नॉट स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स और कॉमर्स, सो मैं बहुत ही सादे अल्फाज में ये तमाम टर्म्स आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँगा। बट अगर कोई इकोनॉमिक्स या कॉमर्स का स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहा है और इसमें कोई चीज़ ऐड करना चाहता है, वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आए, वो अपनी जो राय है, जो ओपिनियन है, वहाँ शेयर करें। सो इट विल बी अ रियली गुड लर्निंग प्रोसेस। द इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, बैनुल अक़वामी मालियाती फंड, ये है क्या चीज़? एक्चुअली वर्ल्ड वॉर टू एंड होने के बाद बहुत सारे कंट्रीज़ की जो इकनॉमी है वो बहुत ज़्यादा सफ़र कर चुकी थी। इसलिए उस वक्त ये ज़रूरत महसूस की गई कि एक म्यूचुअल इकोनॉमिक सिस्टम जनरेट किया जाए जिसमें जो ममालिक अपनी इकोनॉमी को कंट्रोल नहीं कर सकते या इनकी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा सफ़र कर जाती है तो उनकी हेल्प की जाए। उसके बाद 1944 में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कायम कर दिया गया जो अमेरिका बेस्ड एक इंस्टीट्यूट है। अभी 2022 में इसके कुल 190 मेंबर्स हैं। ये इन तमाम मेंबर कंट्रीज से उनकी सर्विलेंस करता है, उनकी निगरानी करता है। अगर उनको लोन्स की ज़रूरत है, उनको लोन चाहिए होता है तो उनको लोन्स प्रोवाइड करता है और उनकी कैपेसिटी डेवलपमेंट में उनकी हेल्प करता है कि वो किस तरह अपनी इकनॉमी को ट्रैक पे लेके आ सकते हैं। अगर हम IMF के स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं तो द रेशियो ऑफ द बोर्ड मेंबर्स फ्रॉम ईच मेंबर कंट्री डिपेंड्स ऑन द कंट्री इकोनॉमिक मसल्स। जो कंट्री इकोनॉमिकली सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है उनकी रिप्रेजेंटेशन IMF में सबसे ज़्यादा है और उनकी वोटिंग पावर भी उसी हिसाब से हो जाती है। फॉर एग्जांपल यूनाइटेड स्टेट्स, जापान, चाइना, ब्रिटेन, जर्मनी, ये IMF में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं, उनको फंड्स सबसे ज़्यादा ये कंट्रीज़ दे देती हैं। इनकी डिसीजन मेकिंग जो पावर है वो इन कंट्रीज़ के पास ज़्यादा है। और यूनाइटेड स्टेट्स, अमेरिका सबसे जो बड़ा कंट्रीब्यूटर है IMF का, अराउंड 17 to 25% जो IMF को कंट्रीब्यूट करता है वो अमेरिका है। तो IMF में जो डिसीजंस लेनी होती है उसमें अमेरिका का सबसे बड़ा रोल है। अगर हम IMF की क्रेडिबिलिटी के बारे में बात करें, the IMF argues its conditions are necessary to put economic on the growth track and ensure to get its money back। ये एक सिंपल सी बात है कि जिन कंट्रीज़ के ऊपर IMF कंडीशंस लगाता है लोन देने पे, तो वो अपने जो पैसे हैं वो वापस चाहता है और उन कंट्रीज़ की इकोनॉमिकली ग्रोथ होनी चाहिए। ये दो जो मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये IMF इसी पे काम करता है। लेकिन कुछ लोग IMF के ऊपर तनकीद करते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जो कंडीशंस IMF कंट्रीज़ के ऊपर लगाता है, स्पेशली ऑन डेवलपिंग कंट्रीज़, वो उनके जो आवाम होती है, जो गरीब आवाम होती है, उन कंडीशंस की वजह से बहुत ज़्यादा सफ़र करती है। और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जो कंट्रीब्यूटर्स है IMF के, लाइक अमेरिका, वो अपनी पॉलिटिकल एम्स के लिए IMF को यूज़ करते हैं। इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा IMF पे तनकीद भी होती है और कुछ लोग इसको प्रेस भी करते हैं। और अब बात करते हैं कि पाकिस्तान का IMF के साथ क्या रिलेशन है। पाकिस्तान अभी तक 23 टाइम्स IMF से लोन ले चुका है और पाकिस्तान का शुमार IMF से जो सबसे ज़्यादा लोन लेते हैं उन टॉप 10 कंट्रीज़ में होता है। पाकिस्तान जो शुरू के 40 साल थे उसमें पाकिस्तान की पॉलिसीज़ अच्छी थी, उनकी इकनॉमी अच्छी जा रही थी और वो जो लोन लेते थे उसका इस्तेमाल किसी हद तक सही हो रहा था। लेकिन उसके बाद सिचुएशन और ख़राब होती गई और उसके बाद हमारी इकनॉमी अभी तक नहीं संभल पा रही है। IMF किसी भी कंट्री को अगर फंड्स प्रोवाइड करता है एज ए लोन,
سو وہ ان کے اوپر کنڈیشنز لاگو کر دیتا ہے تاکہ وہ اپنا جو پیسہ ہے وہ واپس ریکور کر سکے وتھ انٹرسٹ. سو ریسنٹلی آپ لوگوں نے نیوز میں سنا ہوگا کہ IMF نے پاکستان کے اوپر بہت سخت کنڈیشنز لاگو کر دیے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان میں جو پیٹرولیم ہے، جو بجلی کی قیمتیں ہیں، بہت زیادہ ہائیک کر چکی ہے. سو اس کی جو مین وجہ ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کے اوپر IMF کی یہ کنڈیشنز ہے کہ آپ لوگ اپنے فیول کے پرائسز بڑھا دیں، بجلی کے پرائسز بڑھا دیں تاکہ آپ لوگ پیسہ زیادہ کلیکٹ کر سکے اور ہمیں پیسہ واپس دے سکے اور آپ لوگوں کی اکنامی سٹیبل ہو جائے. یہ ان کا مین آبجیکٹیو ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ ایک بات سمجھنے کی ہے کہ 23 ٹائمز پاکستانی گورنمنٹ IMF سے لون دے چکی ہے، لیکن ابھی تک ہماری اکنامی کیوں نہیں سنبھل پا رہی ہے؟ جو ہماری اکنامی کلیپس کر رہی ہے اس کا ایک مین پوائنٹ یہ ہے کہ ہماری امپورٹ ایکسپورٹس کا ریشو ہے وہ 1/2 ہے. فار ایگزامپل اگر ہم $50 بلین US ڈالر کی چیزیں باہر سے خریدتے ہیں تو ہم باہر کے ممالک کو جو چیزیں بیچتے ہیں اس کی اماؤنٹ ہے وہ 25 بلین. 25 بلینز کا ڈیفرنس ہے، اور یہ 25 بلین پے کرنے کے لیے ہم ڈفرینٹ کنٹریز سے لونز لیتے ہیں یا IMF سے لون لیتے ہیں. اور ہماری جو گورنمنٹس آتی جاتی رہتی ہیں ان کے پاس بھی اپنی انڈسٹریل سیکٹر کو بلڈ کرنے کا کوئی سالڈ پالیسیز ان کے پاس نہیں ہے، یا تو ان کی پریورٹیز میں یہ نہیں ہے کہ یہ اپنی انڈسٹریل سیکٹر کو امپروو کرنا چاہتی ہوں اور اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا چاہتی ہوں. کرنٹ سچویشن یہ ہے کہ ہماری انڈسٹری تباہ ہے اور وہ نیچے ہی جا رہی ہے. اور جو دوسری مین وجہ جو مجھے لگتی ہے، جو میری ریسرچ کے مطابق، وہ ہے ہماری کرپشن از آور پریورٹی. ہر سیکٹر میں، ہر ادارے میں کسی نہ کسی حد تک کرپشن ہو رہی ہے. سو کرنٹلی جو سچویشن ہے دنیا میں کرپشن کی جو رینکنگ ہے، اگر 180 ممالک میں سے ہم 140th نمبر پہ ہمارا رینک لائی کرتا ہے. سو ہم کرپشن کے معاملے میں دنیا کے ٹاپ ممالک میں آتے ہیں. سو IMF کے اوپر کچھ پوائنٹس پہ آج کل بہت زیادہ کرٹیسزم ہو رہی ہے کہ کیا وہ اس طرح کی کنڈیشنز پاکستان یا دوسرے کنٹریز کے اوپر نہیں لگا سکتے کہ وہاں کرپشن کنٹرول ہونی چاہیے، وہاں پہ جو فضول قسم کے اخراجات ہے، یہاں کے پولیٹیشین یا یہاں کے بیوروکریٹس یا یہاں کی آرمی فوج وغیرہ یہ کنٹرول کیا جائے یا یہ سرے سے ختم ہی کیا جائے. لیکن اس طرح کی کنڈیشن کوئی ابھی تک IMF کی طرف سے مجھے تو نظر نہیں آئی. تو اس طرح کی کنڈیشنز اگر IMF نہیں بھی لگاتا ہے تو اگر پاکستان یا ہمارا کنٹری میں اگر اکنامی ہم امپروو کرنی چاہتے ہیں تو ان چیزوں کے اوپر غور لازمی کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے پوائنٹس ہیں جو ڈسکس کیے جا سکتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری اکنامی سٹیبل نہیں ہو پا رہی ہے. لیکن یہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، مگر کوئی بھی ویور اس میں کوئی ایڈیشن کرنا چاہتا ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور آئے اور اپنی رائے یا اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی جو بھی اوپینین ہو یا پاکستانی اکنامی کس طرح امپروو ہو سکتی ہے، سو آپ لوگ اپنی ضرور رائے دیں اور وہاں پہ ہم ڈسکشن کنٹینیو کر سکتے ہیں اور یہ لرننگ پروسیس جاری رہے. سو اس طرح ویڈیوز آگے بھی دیکھنے کے لیے میرا چینل آپ لوگ ضرور سبسکرائب کریے اور میرے ساتھ جڑیے رہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.